बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। हमेशा की तरह आज के लेक्चर में हम जो पढ़ रहे हैं, हम ताले पढ़ रहे हैं। पहला खाना, ठीक है ना। मैं अब जायचे बनाऊंगा पहला खाना। दोस्तों, आज हम वक्ती जायचे पे बात करेंगे। और ये जो वक्ती जायचा है, जैसे मैंने आपसे अर्ज किया था कि हम अभी ताले पे हैं, पहले खाने में। और मेरे ख्याल में मुझे सबसे ज़्यादा खुशी ये है कि मेरे स्टूडेंट्स बिल्कुल सही लेक्चर को समझ रहे हैं। अब देखिए, आज मेरे पास एक खातून आई, उन्होंने कहा मैं अपने बड़े भाई के बारे में इंक्वायरी करना चाहती हूँ। मैंने कहा ओके। 2 और तकरीबन 15 मिनट हुए थे जब उन्होंने सवाल किया। अब जब हमने हस्बे कायदा इसको कैलकुलेट किया तो यहाँ पे बुर्ज असद तुलू हुआ। अब ये बुर्ज असद उस खातून का बुर्ज था जो मेरे पास बैठ गई थी। बात समझे? तुलू बुर्ज असद है और खातून बैठे अपने बड़े भाई के बारे में जानना चाहते। मैंने उनसे कहा ये बताएंगे आप किसके बाद पैदा हुए? उसने कहा मेरे से एक बड़ा भाई है जिसका ये नाम है। मैं कहा इससे बड़ा? उसने कहा इससे बड़ा जो भाई था जो यहाँ आना था, उसने कहा जी वो फौत हो गया है जवानी में। अब वो फौत हो गया, अब नहीं, हाल में नहीं है। तो मैंने कहा उससे बड़ा? उसने कहा जी ये वही है जिसके बारे में मैं पूछना चाहती हूँ। तो अब ये खातून खुद, ये उसका एक बड़ा भाई, ये उससे बड़ा भाई। बात को फॉलो करें। हाल की बात आप कर रहे हैं, जो इस दुनिया से चला गया वो तो जायचे में नहीं है, वो तो चला गया। तो अब यहाँ देखें, बुर्ज असद को हमने तलू किया क्योंकि ये वो खातून का जायचा है। अब उसका बड़ा भाई हमने जायचे में ढूंढा। तो जैसे मैंने आपसे कहा कि इसका 11वां खाना और इसका 11वां खाना ये आया, जायचे का 9वां खाना। तो 9वां खाना बुर्ज हमल बना, तो हमल को हमने यहाँ रख दिया। अब ये जो बुर्ज हमल हमने यहाँ रखा दोस्तों, ये हमें अब उसके जो बड़ा भाई है जिसके बारे में इनको यही कर रही है, अब ये उसका ताले आ गया, पहला खाना। बात समझिए, जायचे को हमने तकसीम किया। अब ये जायचा उस खातून का जहाँ मैंने आपसे बताया कि असद तुलू था, उसका बड़ा भाई जिसके बाद ये खातून पैदा हुई, इससे बड़ा भाई जिसके बारे में सवाल था। तो सो बुर्ज हमल यहाँ पे आ गया। अब ये जो बुर्ज हमल हमने उसका कायम किया, उसका ताले कायम कर दिया। बात वही है, ताले कायम करने में। ताले कायम किया। अब जायचा उसकी पूरी ये वक्ती जायचा है, ये आज का वक्ती जायचा है। इसे आप गौर करें, बनाएं और मेरी बातें याद रखें। उसने कहा जी मेरा जो भाई है वो इस मतलब एक यूरोपियन कंट्री में है। ओके, अब देखिए ये उसका जायचा है, यूरोपियन कंट्री में बंदा मौजूद है, पाकिस्तान में नहीं है। तो उसका रोजगार यहाँ से नहीं देखना, बल्कि आपने यहाँ से देखना है। ये इस मुल्क का रोजगार है, ये बैरून मुल्क का रोजगार है। और ये आपको दुनिया किसी किताब में लिखा हुआ नहीं मिलेगा कि ये बैरून मुल्क का रोजगार है। याद रखिएगा मेरी बात, ये मेरी रिसर्च है जाती है और मुझे 10 साल लगे इसमें यहाँ तक आते। तो मैंने उनसे कहा कि उसका जो रोजगार है वो मुश्किलात का शिकार है। गौर कीजिए, इस बंदे का, बुर्ज हमल वाले का सितारा चौथे खाने में, बैरून मुल्क में, हबूत के खाने में बैठा हुआ है। अब इसका जरा आप ज़हनी कंडीशन देखेंगे। ज़हनी कंडीशन देखने के लिए क्या करेंगे कि काबल से आरगान के हैं, अतारद रिवर्स है 9 दर्जे पे और जोरा रिवर्स है 8 दर्जे पे। तो जब दो सितारे दिमाग में रिवर्स है क्या होगा? मुश्किलात आएंगी। जोरा जो है इनकी फाइनेंस का सितारा भी है। आप देखिए ये फाइनेंस का सितारा है, फाइनेंस का सितारा है। मैंने कहा जी कि वो अपने फाइनेंशियली ट्रबल में है। अब दूसरी उसकी दलील ये है कि जायचे के 12वें खाने में ज़ुहल, शम्स, नेपच्यून, रास बैठे हुए। मैंने उसे कहा तो बैंक करप्ट होने की सिमत में है। क्यों कहा? क्योंकि मरीख जायचे के चौथे खाने में, अपना हबूत के खाने में बैठा हुआ है, जोहरा वबाल के खाने में है जो फाइनेंस का सितारा है। दोनों की यकजा किया तो क्या हुआ कि बंदा वहां पे उसकी जो गवर्नमेंटल अमूर हैं फाइनेंस के बारे में मुश्किलात का शिकार है। तो उसने कहा जी बिल्कुल वो बहुत तंग है। मैंने कहा उसे कहें परेशान ना हो। अब हमने उसे कहा कि परेशान ना हो, आपका भाई का जायचा तब्दील होने लगे। अब तब्दील होने वाली बातें क्या हैं इसमें?
بہتر ہونے والی باتیں ہیں. اب میں آپ کو سمجھاتا ہوں. پہلی بات میں نے عرض کیا کہ یہ اس کا کرنٹلی یہ اس کا حال ہے، یہ اس کا مستقبل ہے. اوکے، یہ اس کا اس ملک میں کرنٹ روزگار ہے، یہ اس کا فیوچر ہے. بات فالو کی آپ نے میری. جب بیرون ملک ہم پہنچے تو ذائچہ اس کا روزگار یہاں سے بتایا. اب یہ اس کا حال ہے، یہ اس کا فیوچر میں جو سورج ہے آج دیکھیے 25 درجے پہ برج حوت میں ہے، مطلب 26ویں درجے پہ ٹریول کر رہا ہے. 4 درجے اور اس نے طے کر کے اس نے برج حمل میں آ جانا ہے جو اس کے بادشاہ کا خانہ ہے. تو مطلب یہ ہے کہ اس کا فیوچر وہاں روزگار کا بہتر ہے. دوسری دلیل میں آپ سے عرض کرتا ہوں، مشتری ذائچے کے 30 خانے میں بیٹھا ہوا ہے. مشتری کو شرف ہونا ہے یہاں، اور یہیں پہ سورج کے ساتھ کران ہونا ہے. میں نے کہا جولائی میں انشاءاللہ اللہ کے حکم سے اس کے حالات بہتر ہوگی. کوئی جولائی میں جو اس کا ذائچہ ہے اس میں 2 ستارے اکٹھے ہوں گے یہاں. ایک تو مشتری یہاں پہنچے گا، دوسرا سورج بھی یہاں آئے گا. حالات اس کے بدل جائیں گے. اور تیسری سب سے بڑی دلیل یہ ہے کہ زحل اس کے نیگیٹو خانے سے نکل کے اس کے فال کے خانے میں آ جائے گا. اب یہاں میں ایک بات اور سمجھاتا چلوں کہ اگر یہ بنا 30 سال کی عمر میں ہے تو ہم اسے کہیں گے کہ ابھی مشکلات ہیں، کیونکہ زحل کا 30 سال کا دور چل رہا ہو. اگر بنا 30 سال سے اوپر ہے تو پھر ہم کہیں گے کہ تھوڑی بہت مشکلات رہیں گی، کیونکہ زحل یہاں آئے گا، ذہنی طور پہ تھوڑی مشکلات لائے گا، لیکن وہ اس والے حالات نہیں ہوں گے جو کرنٹ ہے. زحل کا جو پہلا دور ہوتا ہے، اگر ذائچہ پیدائش میں پہلا دور سٹرونگ ہے تو دوسرے دور میں وہ اور زیادہ بہتر ہوتا ہے. تو میں نے کہا کہ اس کے حالات بدلنے کی سمت میں ہیں. آپ بالکل پریشان ہو، اسے کہیں کہ اپنا کام کنٹینیو رکھیں، فردر لون چھوڑ نہ لے. جب تک مریخ ذائچے کے 4تھے خانے میں رہے گا اس کی مشکلات نہیں ختم ہوئی. اسے کہا کہ مزید اسے کہیں کوئی انویسٹ نہ کرے، دال روٹی چلتی رہے. اسے ہدایت کر کے بتا کے بھیج دیا. یہ وقتی ذائچہ ہے، اس وقتی ذائچے کو پڑھنے کا قاعدہ سیکھیں. تو روح برج معلوم کی اسد، دیکھیے یہ اسد آ گیا. اسد سے بڑا بھائی جس کے بعد یہ خاتون پیدا ہوئی وہ یہاں پہنچا. اس سے بڑا بھائی کہاں پہنچا؟ برج حمل. اس کو تالے قرار دیے، پہلا خانہ، اور یہاں سے اس کا ذائچہ شروع. پوری دنیا میں صرف آسٹرالوجی ایک ایسا علم ہے، اس نے کہا جی کہ میرا جو ماموں ہے اس کا سالہ بیمار ہے. تو آپ نے ذائچہ قائم کیا، وہاں سے اپنی اس سائل کا یہاں پہ طلوع برج نکالا. اس کے بعد اس کی والدہ کو دیکھا، اس سے پوچھا اس کا جو ماموں ہے وہ بڑا بھائی چھوٹا کتنے درجے بھائی؟ چھوٹا ہے تو ہر 3 سٹیپ بعد ایک بندہ چھوٹا آتا جائے، بڑا ہے تو 11ویں خانے سے 11واں خانہ بڑا آتا جائے. تو ہم وہاں پہنچ کے اس کا جو ہے ماموں کا ڈھونڈیں گے. اب ماموں کا سالہ ڈھونڈنے کے لیے پھر ماموں کے ذائچے سے اس کی بیوی کا کھانا ڈھونڈیں گے، اور وہاں سے آنورڈ اس کا بھائی ڈھونڈ کے اس کو اس کے خلاف. دنیا کا واحد علم آسٹرالوجی ہے جو آپ کے سوالوں کا جواب دیتا ہے. اور میں پھر بتاتا چلوں، میرے استاد محترم خدا ویری کی رحمت کرے، انہوں نے ارشاد فرمایا تھا مجھے کہ اتنا تمہیں شوق ہے، ایک دن آئے گا تمہیں اتنے تمہیں جواب آئیں گے سامنے والے کو سوال. اور میری زندگی میں الحمدللہ آج تک یہ نہیں ہوا کہ میرے پاس کسی کا جواب نہ ہو انلس کے ذائچہ کھلا ہو. اگر آپ کے ذائچے میں یہاں پہ زحل آ جائے 7ویں خانے میں تو ذائچہ بند ہو جاتا ہے. آسٹرالوجی کہتی ہے بالکل بات نہ کرنا انلیس کہ وہ بندہ اپنی بیوی کے بارے میں سوال نہ کرے، یا سوال اس کا 5 سال سے چھوٹے بچے سے تعلق ہے. بس پھر آپ جواب دے سکتے ہیں، ورنہ ادروائز آپ کسی بھی آپ کو آپ کا علم بند ہو چکے ہیں، آپ کسی چیز کا نہیں پتا چلے. تو محنت کرتے رہیں، پڑھتے رہیں، آگے سے آگے بڑھیں انشاءاللہ.